अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान याकूब खान साहब और ज़फ़र हिलाली साहब के साथ मैं हूँ समीना पाशा। प्रोग्राम व्यू पॉइंट में आपको खुशामदीद कहती हूँ। मुद्दा वही है जो आप सबको इस वक्त भुगतना पड़ा है, वो ये कि जनाब पेट्रोल प्राइस में एक दफ़ा फिर से होशरुबा इजाफा कर दिया गया है, जिसकी वजह से महंगाई का एक नया तूफ़ान दस्तक नहीं दे रहा, बल्कि अब घरों में दरवाजे तोड़ कर दाखिल हो चुका है। और सूरत हाल ये कि हर शख्स ही, भले वो लोअर मिडिल क्लास से हो, बिल्कुल गरीब तबका हो, जो ख़त गुर्बत से नीचे, हर कोई चीख रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसका बराह रास्त हर एक पर असर होता है। अब बहुत सारी बातें हो रही हैं। एक तो ये भी लोग बात कर रहे हैं कि जी ये तो तजर्बाकार थे, तो फिर ये क्यों नहीं संभाल सके, ये तो उनको कहते थे कि आप पेट्रोल प्राइस कम करें, तो खुद आके क्यों हमें मजबूरियाँ गिनवा रहे हैं। जो रूल्स और रेगुलेशंस उनके ऊपर इम्प्लीमेंट होते थे, अगर उन्होंने भी यही करना था तो फिर ये आए किस लिए थे, अगर आवाम को रिलीफ नहीं दे सकते थे। ये और इस तरह की बहुत सी बातें। अब ये भी कहा जा रहा है कि जनाब जो एलीट क्लास है, उनको जो मराहत मिलती हैं पेट्रोल की मद में, बिजली की मद में, उनको वापस कर लिया जाए या रिड्यूस कर दिया जाए, तो शायद आवाम का गम व गुस्सा कम हो जाएगा। क्या वाकई ऐसा करने से कोई फ़र्क पड़ेगा आवाम की ज़िंदगी पर या नहीं, या कम अज़ कम ऑप्टिक्स ही बेहतर हो जाएंगे? इसके हवाले से भी बात हो रही है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और साथ ही साथ कुछ सियासी असरात का भी जायज़ा लेंगे कि आखिर इस गवर्नमेंट ने ये सारा मामला मुश्किल फ़ैसले करने का जो अपने गले में डाला है, और सोचा ये था कि शायद हालात बेहतर हो जाएंगे, रिलीफ दे देंगे आवाम को, तो फिर इलेक्शन में जाना आसान होगा, तो क्या उनके लिए ये मामला वाकई इसी तरह चलता नज़र आ रहा है, या फिर ये सारी गेम उल्टी पड़ गई है और उनके लिए हालात मुश्किल तर हो जाएंगे? ये भी जायज़ा लेंगे आज के प्रोग्राम में, क्योंकि इप्सॉस सर्वे की अगर हम बात करें तो उसमें हम देख रहे हैं कि आवाम का गम व गुस्सा काफ़ी ज़्यादा है। 60% आवाम का ये ख्याल है कि इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए था, लेकिन ये सर्वे भी उस वक्त कंडक्ट किया गया था जब ये पेट्रोल प्राइस अभी रिसेंट जो बढ़े हैं वो नहीं बढ़े थे। और इसके साथ साथ मईशत को बुनियादी तौर पर कौन से इस्लाहात की ज़रूरत है और कैसे ये मुस्तहकम हो सकती है मुस्तकिल बुनियादों पर, इसके हवाले से खुसूसी तज़किरा करेंगे आज के प्रोग्राम में। आप सबको मैं खुशामदीद कहती हूँ। सब हमेशा जब हम इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में पेट्रोल प्राइस की बात करते थे तो आप हमेशा आवाम की बात करते थे। आप कहते थे आवाम को मैक्रो इकनॉमिक्स समझ नहीं आती, उसको ये पता है कि उसकी जेब पर कितना बोझ पड़ रहा है, और ज़ाहिर है कि आवाम का आप दर्द रखते हैं। तो मैं आज भी आपसे यही जानना चाहूँगी कि अगर इमरान खान की उस वक्त ये बात आवाम को समझ नहीं आती थी बकौल आपके कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आलमी मंडी में ज़्यादा हैं तो इधर भी होंगी, तो क्या इन हुक्मरानों की समझ आ जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आवाम को समझ कैसे आए और आए भी क्यों। देखिए एक आम आदमी, एक गरीब आदमी, एक मिडिल क्लास आदमी, एक सैलरी पर्सन, उसको क्या चाहिए? उसने अपने ऑफिस आना है, अपने काम पे जाना है, अपनी मजदूरी पे जाना है, उसे पेट्रोल चाहिए। अच्छा, दूसरी बात, उसने कोई चीज़ ख़रीदनी है तो आप मुझे ये बताएं कि आप अगर सब्ज़ी लेने जाएं तो सब्ज़ी वाला अगर आपको कहेगा कि 10 रुपये की ये चीज़ मिलेगी तो आप उसे कहें 8 ले ले, तो वो क्या कहेगा कि आप मुलाजिम हैं तो मैं आपको 8 रुपये में दे दूँगा। वो कहेगा जी महंगाई हो गई है, पेट्रोल की कीमत बढ़ गई है, 10 रुपये लेनी है तो ले, मैं 8 रुपये नहीं दे सकता। तो मामला ये है कि आप जो मर्ज़ी के कान इधर से पकड़ें या उधर से, इस बात को कोई ज़ई शूर जुटला नहीं सकता कि जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो दुनिया की हर चीज़ महंगी हो जाती है। ये कोई दूसरी राय नहीं है। अवाम को इससे कोई सरोकार नहीं है कि आपने मुश्किल फ़ैसले किए हैं। अवाम को इससे कोई सरोकार नहीं है कि आपने अपनी सियासत नहीं बचाई, बल्कि आपने मुल्क बचाने के लिए ये फ़ैसला किया। ये तो अवाम को 6 महीने साल के बाद पता चलेगा ना, फिर देख लेंगे। अगर आपने वाकई मुल्क बचा लिया और इतनी अच्छे हालात हो गए तो लोग कहेंगे जी आपके मुश्किल फ़ैसलों से अच्छा हो गया। फ़िलहाल तो अवाम को ये पता है कि एक हफ्ते में अगर 60 रुपये पेट्रोल की कीमत बढ़ी है 30-30 रुपये करके 2 दफ़ा, तो उसका बोझ डायरेक्टली उन पे आएगा। एक आम आदमी जो है ना, जो मिडिल क्लास का, बल्कि लोअर मिडिल क्लास का, और उसके पास अगर 800 सीसी गाड़ी है, छोटी गाड़ी 800 सीसी, तो वो उसकी टैंकी जो 4500 रुपये में बढ़ती थी अब वो 6500 में फिल होगी। जब उसका ये 2000 रुपया बढ़ा तो इसका मतलब है कि आप ये देख लें कि वो उसका 2000 रुपया जब बढ़ा है तो वो अगर हफ्ते बाद भी वो बढ़वाए तो उसका तो 8000 रुपया बढ़ गया। अब 8000 रुपये जब वो ज़्यादा खर्चेगा तो उसका बजट डिस्टर्ब नहीं होगा, जाहिर है। इसलिए और बात सिर्फ यही थोड़ी रुकेगी, जब वो कोई और चीज़ भी खरीदने जाएगा हर चीज़ पे ही इजाफा होगा। सुन ले, और पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी, बिजली जब महंगी होगी तो बिल भी ज़्यादा आएंगे। अच्छा, अब इन दोनों चीज़ों से प्रोडक्शन हर चीज़ की महंगी होगी,
घी بھی مہنگا ہوگا, آٹا بھی مہنگا ہوگا, چینی بھی. اب آپ جو سبسڈی دینے کا اعلان کر رہے ہیں یا جو آپ نے سبسڈی دی ہے وہ کدھر جائے گی؟ معاملہ تو پھر اس میں مزید سبسڈی دینے کے بعد بھی چیزیں اگر مہنگی ہو جائیں گی تو آپ کے لیے مزید مشکل ہوگی, راوی آپ کے لیے چین نہیں لکھے گا. ٹھیک. ہلالی صاحب, یہ گورنمنٹ اس وقت دو وجوہات پیش کر رہی ہے, توجیحات. ایک تو یہ کہہ رہی ہے کہ جی چونکہ عالمی منڈی میں قیمت زیادہ ہے لہٰذا ہمیں بھی زیادہ کرنی پڑے گی, جو ایک ہم گھسا پٹا ہمیشہ ہر ایک سے سنتے ہیں. اور دوسری وجہ یہ بیان کی جا رہی ہے کہ جی عمران خان صاحب جاتے جاتے یہ ٹریپ کرنے کے لیے نئی گورنمنٹ کو جان بوجھ کر وہ بہت زیادہ سستی قیمتیں رکھ کے چلے گئے تاکہ آنے والی گورنمنٹ پہ اس چیز کا پریشر پڑے گا. تو یہ ٹریپ تھا ان کا بیسکلی, اور اس کی بھی ذمہ داری بھی اس پہ ڈال رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو نیگوسیشنز تھیں وہ انہوں نے کی تھی, لہٰذا یہ ساری گالیاں جو ہمیں پڑی ہیں یہ اصل میں ان کو پڑھنی چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بلیویبل باتیں ہیں اور جسٹیفائڈ ہیں؟ یہ جو شریفز کہتے ہیں کیا بلیویبل ہے, اور یہ مفتہ جو ہے یہ ہر قسم کا بہانہ دے گا. میں کچھ اور کہنا چاہتا ہوں آپ کو, ان کو چھوڑیں, their opinions are not worth consideration. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیوں نہیں ہم نے آؤٹ آف دا باکس تھوڑا سا تھنکنگ کیا. میں ایسا آدمی ہوں کہ میرے پاس 4 لیٹر کی گاڑی ہے, 4 لیٹرز. میں بڑا مالدار آدمی ہوں, 4-10 گھر ہیں, پتہ نہیں کتنا زمین ہے, میرے کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہے. تو جب میں جاتا ہوں ادھر پے کرنے کے لیے, کیوں نہیں وہ جو پیٹرول سٹیشن والا ہے وہ کہتا ہے سر آپ مہربانی سے یہ گاڑی آپ کی ہے, کہیں گے ہاں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ امیر ہیں لہٰذا آپ افورڈ کر سکتے ہیں, آپ کو 200 جو بھی ہے ابھی کیا ہے آج کل 260 ہے, 200 کیا ہے 40 ہے, 209 روپے 85 پیسے, 210 ہے آلموسٹ 210. آپ 209 ہیں, آپ 300 روپیہ آپ کو دینا پڑے گا. کیوں نہیں؟ وہ کہے گا لے لیں. وہ کیوں کہے گا کہ نہیں؟ وہ آدمی جو اسکوٹر کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, وہ آدمی جو روزی اس کا کماتا ہے رکشہ چلاتے ہوئے, اس کو بھی میرے جتنا پیسے لو اس سے بھی. کیوں نہیں؟ اس لیے کیوں, یہ ہے آپ کا دماغ, خدا نے دیا ہے نا آپ کو. تو ایسے مانے گا پیٹرول پمپ پہ کہ یہ میری گاڑی ہے میرے سے لے لو. غریبوں پہ سب لوگ نا اپنے ڈرائیورز کو گاڑیاں دے کے بھیج دیں گے, بولیں گے نہیں جی ہماری تو گاڑی نہیں ہے. معاف کریے, آپ تو مجھے لٹرلی دے رہی ہیں. What are you saying? I'm not saying you do it literally. میں کہہ رہا ہوں جب آپ پہنچیں گے ادھر ایک قانون آئے گا, جو آدمی 4 لیٹر کی گاڑی آتا ہے اور یا ملازم ہے یا مالک ہے اس سے اتنے پیسے لیں, اور اگر دوست ہے اس سے بھی اتنے پیسے لیں, جو بھی ہے جس کی گاڑی جو 4 لیٹر کی آتی اتنے پیسے لیں. آپ تو ہر چیز لٹرلی لے کے پتہ نہیں where you land up. تو کہنے کی بات صرف یہ ہے, کیوں نہیں امیر آدمی, آپ کو پتہ ہے امیر آدمی 1% آدمی اس ملک میں 1% of the rich in this country وہ کتنا اون کرتے ہیں؟ وہ اون کرتے ہیں 9% ملک کا. 314 ارب روپیہ بلین ڈالر کا ہمارا اکانومی ہے, اور 1% 9% رکھتے ہیں, اور 20% 50% اون کرتے ہیں. تو میرا مطلب یہ ہے کہ جن کے پاس پیسے ہیں ان سے لو, مگر اس کے لیے آپ کے پاس ایک تھنکنگ ہونی چاہیے. ایسا کوئی میکینزم اس وقت بھی بڑا ڈسکس ہوا تھا ہلالی صاحب, لیکن نہ وہ گورنمنٹ کسی نتیجے پہ پہنچ سکی تھی اور نہ ہی یہ گورنمنٹ. ہارون رشید صاحب سینئر تجزیہ کار, معروف کالم نگار دانشور اس وقت ہمارے ساتھ موجود, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو سارا معاملہ ہے اس سے عوام کتنے پریشان ہیں, کتنا بوجھ ہے ان کے اوپر, اور پھر یہ بھی کہ یہ جو پریشانی ہے وہ عوام کی غیظ و غضب یہ کس طرح سیاستدانوں کو متاثر کر سکتی ہے. بہت شکریہ آپ کا ہارون رشید صاحب, آپ نے آج پھر ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے تو ہارون رشید صاحب, یہ جو پیٹرول کی پرائس بڑھنا ہے, ظاہر ہے اس سے مہنگائی کا ایک طوفان آتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ irrespective of the fact کہ انہوں نے کیا دعوے کیے تھے کہ ہم سستا کر دیں گے یہ وہ, ہمیں اس چیز کو انڈرسٹینڈ بہرحال کرنا چاہیے کہ پیٹرولیم پرائس پر ہم سیاست نہ کریں, چاہے وہ کسی کی بھی گورنمنٹ ہو, کیونکہ ان دا اینڈ آف دا ڈے ہمیں سب کو ہی اس چیز کو پھر بڑھانا پڑتا ہے, ہر حکومت کو, چونکہ یہ لنکڈ ہیں عالمی مارکیٹ سے. نہیں وہ تو بجا ہے کہ, لیکن یہ ہے کہ جب ہر چیز پہ سیاست ہو رہی ہے
اور تانا زنی ہو رہی ہے، گالم گلوچ ہو رہی ہے، کوئی کتنا ہی اچھا کام کرے آپ کا مخالف آپ اس میں کیڑے ڈالتے ہیں، اور آپ کے لوگ کتنا ہی برا کام کریں، کتنی حماقت کی بات کریں. جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا تھا قوم کو بیکاری کہا، اور کہا کہ بیکاری کا کوئی ایک انتخاب نہیں ہوتا، تو آپ اس کے لیے جواز تلاش کریں. تو یہ تو کوئی سیاست تھوڑی اختلاف رائے تو نہیں ہے نا، یہ تو ایک دشمنی ہے. ایسے عہد قدیم کے مزارے اپنے جاگیرداروں کی جنگیں لڑا کرتے تھے، اور اس کی وجہ سے فضا میں اتنی تلخی گھل گئی ہے کہ کوئی معقول بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری یہ جو پیٹرول کی پرائس کا مسئلہ ہے، دیکھیے وہ ہر ملک کو اپنی ترجیحات خود طے کرنی چاہیے. وہ تو بڑھائے بغیر تو چارہ ہے ہی نہیں. جتنا پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی اپنی دنیا میں، کوئی مہنگا خرید کے سستا تو نہیں بیچ سکتا، اور پاکستان تو بالکل ہی ایسا نہیں کر سکتا. لیکن یہ جو دعوے کر رہے تھے کہ جی بہت مہنگا کر دیا اور بہت مہنگائی، عمران خان نے بڑی مہنگائی کر دی، تباہی مچا دی. وہ تو سال میں جتنی پرائسز بڑھی تھی انہوں نے مہینے 1.5 مہینے میں بڑھا دی ہیں، اور ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. کہتے زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں. اطلاع یہ ہے کہ 7 کروڑ روپے سوئمنگ پول پہ خرچ کر دیے ہیں. وہ بھائی آپ وہاں جاتے تھے شہباز شریف صاحب، وہاں اپنا میرٹ ہوٹل میں جا کے سوئمنگ کرتے تو کرتے رہتے ہیں. 7 کروڑ روپے کو کھیل تماشا ہے، مذاق ہے. دیکھیے وہ جناب عمر بن خطاب کی پوتی وہاں سے گزری، انہوں نے کہا یہ بچی کون ہے؟ اس کا رنگ زرد ہو چکا تھا، 5 سال قید کے تھے جو گولڈن پیریڈ سمجھا جاتا مسلم ہسٹری کا. انہوں نے کہا امیر المومنین آپ کی پوتی ہے. اس کو پہچان نہیں سکے، چھوٹی بچی، تاشنادہ کر دیا تھا. بس بھائی ایگزامپل لیڈ کیا جاتا ہے. 3000 کنال کے گھر میں رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران خان کا مکان جو ہے وہ 300 کنال کا، ویسے اس میں روز اضافہ ہوتا جاتا ہے. 280 کنال ہے، ویسے وہ 300 ہو گیا، 350 ہو گیا، 400 ہو گیا. میرا خیال ہے ہوتے ہوتے وہ 10,000 کنال کا ہو جائے گا. لیکن ہارون رشید صاحب اب کچھ اس بارے میں بات ہو تو رہی ہے کہ جی سادگی ہم اپنا کے اور کچھ ریڈیوس کر کے کوٹا، تو ہم کچھ اس طرف لوگوں کو لگائیں گے. دیکھیے یہ ان حکمرانوں کے طبقے کے 3 خصوصیات ہیں. وعدہ کرتے ہیں توڑنے کے لیے، جھوٹ بولتے ہیں، اور ناجائز پیسہ کماتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں ایک دہلے کی کرپشن نہیں کی. یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ قرضے لیتے ہیں اس لیے کہ جو قرضے کی رقم ہوتی ہے وہ صوبوں کو نہیں منتقل کی جاتی، اور یہ شبدہ بازی کرتے ہیں، یہ باتیں بناتے ہیں. ان کو کوئی اکرام قانون کا نہیں ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے. ان کی دولت ملک سے باہر ہے، تو انہیں کیا پرواہ ہے؟ کل ان کی کیا، بڑے صنعت کاروں کے کاروباریوں میں سے ہر ایک کی دولت کا حصہ 10 سے 15 بلین ڈالر کم از کم ملک سے باہر جاتے ہیں. تو یہ اگر ترجیحات آپ طے کر لیں تو ترجیحات بالکل واضح ہیں. یہ اسٹیٹ انٹرپرائز کو پرائیویٹائز کریں، اور یہ 1000-1200 ارب روپے تک جاتے ہیں، پتہ نہیں کتنے ایگزیکٹ اماؤنٹ کتنی ہے. یہ FBR کو ٹھیک کریں، پولیس کو ٹھیک کریں. پولیس کی رشوت کم از کم 2-3 ہزار روپے تو سالانہ ہوگی. وہ تو ایک طرح کا ٹیکسی ہے جو ہم ادا کرتے ہیں. ہارون رشید صاحب یہ کافی زیادہ یہ معاشی فیصلہ کر کے یہ سوچ رہے ہیں کہ بعد میں شاید ریلیف دے دیں گے عوام کو، لیکن کیا اس قسم کے مزید کوئی فیصلے عوام پر امپوز کرنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکومت اپنی مدت پوری کر پائے گی، اور کیا اس سے انہیں وہ سیاسی فائدہ حاصل ہو سکے گا جو وہ حاصل کرنا چاہتے تھے، یا الٹا نقصان ہوگا؟ دیکھیے مخلوط حکومتیں جو ہوتی ہیں ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے ڈیلیور کرنا. مولانا فضل الرحمان کو خوش رکھنا ہے یا نہیں رکھنا، اختر مینگل کو خوش رکھنا ہے، زرداری صاحب کو خوش رکھنا ہے. جب آپ قانون ہی پامال ہو جائے، کہیں انصاف ہی نہ ہو. ایک آدمی نے مثالی حکومت کی ہے، افسوس کہ وہ دوسرے لوگ اس کا اتنا ذکر نہیں ہوتا، ایسے علامت کے طور پہ ہوتا ہے. اس نے جوانی میں کہا تھا کہ انصاف اگر مہیا نہ کیا جائے تو ملک مستحکم نہیں ہو سکتا. اس کا نام تھا شیر شاہ سوری. اس کے نقش قدم پہ چل کے اکبر جو ہے وہ اکبر اعظم بنا. اس نے وہ ایسا عدالتی نظام بنایا اس دور کے مطابق، اور اس دور کے مطابق پولیس کی تشکیل کی اور بہت سے کیے. سول ادارے مضبوط ہوتے، ادارے، حکومت نہیں، وزیر اعظم نہیں، وزیر اعلیٰ نہیں، سول ادارے، پولیس، عدلیہ، ٹیکس کلیکشن اور پٹواری وغیرہ وغیرہ، یہ ادارہ اسی کا بنایا ہوا ہے شیر شاہ سوری کا. اچھا وہ اب آپ انصاف کہیں ہے نہیں، آزادی ہے نہیں. ابو وال اتنی بے یقینی ہے. آج یہ 2-3 بڑی کار کمپنیوں نے اپنی پیداوار بند کر دیا ہے. موڈیز آپ کو منفی میں لے گیا ہے،
اور بہت سے واقعات ہوئے ہیں. ان حالات میں نہیں ہو سکتا. اور خان صاحب بھی احتیاط بالکل نہیں کرتے, احساس نہیں ہونے کہ یہ بڑا کام خراب ہو جائے گا. مگر مریم تو آگ لگانے پہ تلوی ہیں, 2 منشی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں, گالم گلوچ کے لیے اور تانا زنی کے لیے. اس طرح ملک نہیں چلتے. خان صاحب کی آپ نے بات کی ہے, پہ نہیں چل رہا ہے. صحیح. خان صاحب کی آپ نے بات کی, ہارون رشید صاحب وہ کیا سوچ رہے ہیں, ان کا اگلا پلان کیا ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا 6 دن کا الٹیمیٹم ان کا ختم ہو گیا, اب وہ کیا سوچ رہے ہیں آگے, کوئی پلان ہے ان کے پاس؟ دیکھیے وہ خان صاحب جو ہے نا بہت اپنے خیال کے سحر کا شکار ہو جاتے ہیں. میرے خیال میں یہ لانگ مارچ کی اسٹریٹجی بھی ٹھیک نہیں تھی. اب تو ثابت ہو گیا. آپ وہ صوبوں کی طرف الغار کرنا چاہتے, اس کی بجائے شہروں میں احتجاج کریں. دباؤ تو انہوں نے بہت پیدا کر لیا ہے. انہیں چاہیے, دیکھیے امریکہ ہے سمیت اور یہاں سب لوگ ان کے خلاف ہیں. ایک وقت میں بہت سے محاذ کھولنا کوئی دانائی نہیں ہوتی. پاپولیرٹی ان کی ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں. آپ اگر سوشل مین اسٹریم میڈیا پہ تو وہ کوئی نہ کوئی حکومت انفلوئنس کر لیتی ہے, بہت سے فیکٹرز ہیں. لیکن سوشل میڈیا پہ اگر آپ چلے جائیں اور اس کی جتنے فارمیٹس ہیں تو عمران خان ہے, بس بھئی بحث ہو رہی ہے اس کے. اور یہ جو دوسری طرف یہ سوچا جا رہا ہے کرش کر دیں گے, تو کیا کرش کر دیں گے؟ 2022 میں کرش کر دیں گے؟ تو مذاق ہے, کھیل تماشا ہے. یہ 1990 کی بھی نہیں 1970 کی سیاست کرنا چاہتے ہیں. اور وہ مریم کا یہ ذہنی مریض ہے. تم تو ذہنی مریض نہیں ہو جو کہہ رہی تھی کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے. اور وہ تو ذہنی مریض نہیں ہے جو اربوں ڈالر لوٹ کر لے گئے اور ملک سے باہر. وہ ذہنی مریض ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی اس کا رویہ بھی جذباتی ہے. تو یہ ساری گالم گلوچ بند ہو. لیکن ہارون رشید صاحب جو آخری یہ بیان دیا ہے خان صاحب نے, اس پہ بڑی بات ہو رہی ہے. لوگ کہہ رہے ہیں جی متنازع بیان تھا, اور اس طرح کی وہ اپنے بارے میں بات سوچ رہے ہیں کہ جیسے وہ ناگزیر ہیں, اور ملک ٹوٹنے کی انہوں نے بات کی. اس پہ غداری کے مقدمے کی بھی حکومت نے اندیا دیا. آپ ان کے بیان کو کیسے تولتے ہیں یہ بھی مجھے بتائیے. اور پھر اگر یہ غداری کا مقدمہ ہوتا ہے تو یہ کیسی حکمت عملی ہے حکومت کی؟ وہ کون سا غداری کا مقدمہ؟ وہ اپنا نواز شریف صاحب جو ہیں کشمیر کے معاملے میں انڈیا کے ساتھ کھڑے ہیں. مظفر آباد میں کھڑے ہو کے ایک لفظ نہیں کہتے کشمیریوں کے قتل عام پہ, انڈین مسلمانوں کے قتل عام پہ. 25 کروڑ انسانوں کے ساتھ اتنی بڑی بدسلوکی ہو رہی ہے, پھر سکھوں کے ساتھ اور عیسائیوں کے ساتھ, ایک لفظ نہیں کہتے. اور وہ ان پہ تو کوئی غداری کا کوئی بات نہیں کرتا. اور وہ الفاظ کے انتخاب میں محتاط نہیں ہے. خان صاحب کا یہ مسئلہ ہے, ان کی زبان پہ گرفت نہیں ہے اتنی. اردو میں بات کرتے کرنی چاہیے. تو اس کا تو بہت اندیشہ ظاہر کر رہے ہیں. غداری کا کیا مقدمہ ہے؟ یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, یہ فوراً مسترد کر دیا جائے گا. اور یہ پروپیگنڈے میں البتہ وہ بازی لے گئے, اور ہم جانتے ہیں انہوں نے کیسے مینج کیا, ہمیں تفصیلات معلوم ہے. اچھا ہارون رشید صاحب, آپ نے ابھی بات کی کہ عمران خان صاحب بھی جذباتی ہیں اور مریم نواز بھی اس طرح کی گفتگو کرتی ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس ماحول میں جب ایک عام آدمی, غریب آدمی, مڈل کلاس آدمی سب پسے ہوئے ہیں, مہنگائی نے پریشان کیا ہوا ہے, تو مساق معیشت کی بات ہونی چاہیے؟ واقعی ان سب کو مل کے ملک کے لیے کچھ سوچنا چاہیے, یا اسی طرح سے بس ڈنگ ٹپاؤ پالیسی رکھتے ہوئے ایک دوسرے کو گالیاں نکالنی چاہیے؟ ایک میثاق جمہوریت ہوا تھا نا, جس کے بعد زرداری صاحب کی حکومت آئی تھی, تو وہ میثاق جمہوریت کے ہوتے ہوئے وہ پنجاب حکومت برطرف کر دی گئی تھی. ان کے نہ کوئی معاہدے ہیں نہ ان کے بعدوں کی کوئی حیثیت ہے. صرف میثاق جمہوریت نہیں, انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے. لیکن اب کیسی انڈرسٹینڈنگ؟ اب بڑی ذمہ داری ہے اسٹیبلشمنٹ پہ. اتنی ہیسٹ میں یہ سب کچھ کیا کہ معیشت کو برباد کر کے رکھ دیا, بالکل تباہ کر دیا. جیسے کسی فصل میں گھس جائیں جنگلی جانور اور اس کو برباد کر کے رکھ دیں. اب اس معیشت کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرنا, پاؤں پہ کھڑا کرنا بڑا مشکل ہوگا, اور اس کے لیے کول ڈاؤن کرنا چاہیے. کول ڈاؤن کرنے کی کوئی کوشش نہیں کر رہا. میڈیا بھی اس کو ہوا دیتا ہے. اور میڈیا نے کتنا بھائی 9 بجے وہ انٹرویو ہو گیا تھا, 10 بجے تو کچھ نہیں تھا, 11 بجے تو کچھ نہیں تھا. اس کے بعد کیا اچانک پتہ چلا کہ وہ ملک توڑنا چاہتے. وہ کہہ رہا ہے بھائی ملک ٹوٹ جائے گا. اور ملک معراج خالد نے بطور وزیر اعظم کے کہا تھا 2012 میں یہ ملک ٹوٹ جائے گا, ٹوٹ جائے گا, واضح الفاظ میں انہوں نے کہا تھا. ایٹی نے کہا تھا پاکستان کو ختم کر دینا چاہیے. وہ تو ہر سادہ آدمی تھے, ان کی مراد یہ نہیں تھی. کتنے لوگ یہ کہہ چکے, اور ہم سب جانتے ہیں یہ پلان ہے, انڈیا کا پلان تو یہی ہے. اور ٹیررزم ہو رہا ہے,
इंडिया कर रहा है, अफगानिस्तान से पहले भी हो रहा था, अब भी हो रहा है, अब और वजह से हो रहा है, पहले और वजह से हो रहा है। मुल्क तो देखिए ना खतरे में है। और जनरल बाजवा साहब कितनी दफा कह चुके हैं कि असल चीज मईशत है, हम सब जानते हैं असल चीज मईशत है। भाई मईशत किस तरह चलती है? अमन, सियासी इस्तेहकाम, और ये इस तरह होता है अमन और सियासी इस्तेहकाम। या आग लगा रही हैं मरियम और खान साहब भी खैर काम नहीं कर रहे। वो बाप वजीर आजम है, बेटा वजीर आला है, और उन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब ने हुक्म दिया इसलिए बलीगुर रहमान साहब गवर्नर हो गए। ये किस तरह का तर्ज हुकूमत है? इस तरह नहीं होता। देखिए हुकूमत की ज्यादा जिम्मेदारी है। बिल्कुल ठीक। हारून रशीद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, थैंक यू सो मच। हारून रशीद साहब तज्जिया का हमारे साथ मौजूद, उनका तज्जिया आपने जाना। बहुत सारे और इश्यूज़ भी हैं और इनके तज्जिए में से भी बहुत सारे सवालात जो हम इमरान साहब और हिलाली साहब के सामने रखेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। और बात हो रही थी कि मईशत और सियासत आपस में जुड़े हुए हैं और यही हमें नज़र भी आता है कि सब लोग इस पर सियासत भी करते हैं, लेकिन आवाम के लिए मुश्किलात का कोई भी हल नहीं निकालता। हिलाली साहब, आपने अभी हारून रशीद साहब की भी गुफ्तगू सुनी और आप कह रहे थे कि रिलीफ भी दिया जा सकता है और तरीक़ों से भी, लेकिन अब आपको क्या नज़र आ रहा है कि क्या ये हुकूमत इस तरीके से इस तरह के फ़ैसले करके कितनी देर चल सकती है? इतना बोझ ये उठा लेंगे या फिर अल्टीमेटली इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा? इमरान खान साहब इतना दबाव बना लेंगे? देखिए समीना, अगर ये कहते हैं कि इमरान खान ने मईशत को तबाह कर दिया है, तो अगर मईशत को इमरान खान ने तबाह कर दिया है तो जल्दी से इलेक्शन करो कि तुम्हें लोगों का बेनिफिट हासिल हो। वो सब कहेंगे तबाह कर दिया और तुम्हारे लिए वोट करेंगे। और अगर तुम कह रहे हो कि तबाह हो गया है मईशत, मगर हम एक साल में इस किस्म का जादू करेंगे कि वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा और अगला मईशत हम जीत जाएगा, ऐसा नहीं होगा। एक साल में, चंद महीने में मईशत ठीक नहीं होगी। तो फिर तो क्यों ठहरे क्यों हो इलेक्शंस के लिए? दोनों तरफ से देयर आर्ग्यूमेंट मेक्स नो सेंस। ये कुछ एक इंफीरियर टाइप बीइंग्स हैं। मैंने आपको ये कहा था कि जैसे आपको पता है हम सब का मुख्तलिफ टैक्स होता है समीना। जिसको पैसे ज़्यादा मिलते हैं वो ज़्यादा टैक्स देता है, उसका टैक्स ब्रैकेट भी बन जाता है। हम लोगों ने गरीबों के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, जो गरीब जो होता है उनको ज़्यादा 2-3 हज़ार रुपया ज़्यादा मिलता है, अमीर को नहीं मिलता है। हमें पता है गरीब कौन है इस मुल्क में, मगर एक चीज़ जो हमें शर्म आनी चाहिए, शर्म से हमें मर जाना चाहिए, वो ये है कि एक रिपोर्ट पब्लिश हुआ है यूनाइटेड नेशंस का और उसमें कह रहा है कि अमीर लोगों को ज़्यादा सब्सिडी मिल रही है निस्बतन गरीब। अब आप समझ सकती हैं इससे बुरा चीज़ इन एन अनजस्ट सोसाइटी में क्या हो सकता है कि हालांकि गरीब आदमी है, 20% जो इधर के अमीर आदमी हैं वो 50% कंट्रोल करते हैं इकोनॉमी को, और 1% जो गरीब है वो 0.15 कंट्रोल करते हैं। मैं आपको कितने मिसाल दूं? आप देखें कि हमारे जो गरीब हैं उन पे सब्सिडीज जो हम देते हैं, जो उनके लिए होना चाहिए, वो 1 फ्रैक्शन है जो अमीर ले जाता बिल्कुल है। ठीक। वैसे इस रिपोर्ट का आप जिक्र कर रहे हैं, ये पुरानी रिपोर्ट है हिलाली साहब, है वो पिछले दौर की है, लेकिन इन जनरली हम देखते हैं कि ये अक्सर ही कल सर्वे पहले से किया होता है ना, डाटा पहले से कलेक्ट किया होता है, रिपोर्ट पब्लिश बाद में भी होती है बाजू का। लेकिन इन एनी वेज हम ये कह सकते हैं सब डेटा गलत है। नहीं सर, मैंने ये नहीं कहा, मैं कह रही हूँ कि पहले डाटा कलेक्ट किया गया है, अगर 1-2 महीने उसको बनने में भी लग जाएं तो वो आई देर से है। लेकिन मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा इस दौर में नहीं हो रहा, ये उससे पिछले दौर में भी ऐसा ही होता होगा। What relevance does that have? यस ट्रू। लेकिन इमरान साहब,
کیوں نہیں یہ پچھلے، یار آپ کا تو کہنا یہ ہے کہ یہ پچھلے دور کا میں جسٹیفائی نہیں کہتا ہوں، میں نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان ٹھیک ہے اور یہ غلط ہے، یہ نہیں ہے بات. میری بات یہ ہے کہ ہم اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اور غریب کو مشکل اور تکلیف پہنچ رہی ہے. طریقہ اس کو ہے سبسڈی، ڈائریکٹ سبسڈی دو، ڈائریکٹ کر کے سبسڈی دو، نہیں کہ ہر چیز کی قیمت بڑھا لو امیر کے لیے غریب کے لیے، غریب پہ امپیکٹ ہوتا ہے. جی بالکل، میکینزم ایسا ہونا چاہیے کہ جو ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے وہ ملے ان بوتھ ویز، جو عوام کو ریلیف ملنا چاہیے. لیکن عمران صاحب تھوڑا سا میں اس کو پولیٹیکلی بھی ایک دو چیزیں ہیں جس پہ بات، آپ سمجھتے ہیں کہ اپسوس سروے بھی جو اب آیا وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جی الیکشن کی طرف جانا چاہیے تھا، اور اب تو بھی یہ اس سے پہلے کا تھا، جو کل کے سے پہلے کا سروے. تو ایک حکومت جو عوام کی اگر منشا کے اگینسٹ جا رہی ہے یا فیصلہ کر رہی ہے تو یہ ان کے لیے الیکشن میں، چاہے ابھی الیکشن ہو چاہے 2023 میں ہو، کبھی بھی ہونے تو ہیں ہی، تو وہ ان کے حق میں تو نہیں یہ چیز جائے گی. دیکھیں وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو فیصلہ کیا، انہوں نے کہا بھی ہے کہ وہ یہ فیصلہ انہوں نے اپنی سیاست بچانے کے لیے نہیں، ملک بچانے کے لیے کیا. لہٰذا ان کا خیال یہ ہے کہ یہ فیصلہ کرنے کے بعد انہیں آئی ایم ایف سے بھی پیسے مل جائیں گے، انہیں چین سے بھی پیسے مل جائیں گے، سعودیہ یو اے سے بھی مل جائیں گے، اور ترکی سے بھی کچھ مل جائے گا. تو اگر 5-7 ارب انہیں مل جاتا ہے ڈالرز، تو ان کے پاس ہوگا کیا؟ ان کو یہ فائدہ ہو جائے گا کہ یہاں پہ جو ہے معیشت کچھ بہتر ہو جائے گی، ڈالر نیچے آ جائے گا، اور پھر اس کے بعد پیٹرول جو ہے اس میں بھی، اس کی قیمت میں بھی کمی آئے گی. اصل میں اب وہ ٹائم گین اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا خیال یہ ہے کہ اگر وہ اس صورتحال میں تھوڑی سی بہتری لے آئے تو پھر وہ یہ پوائنٹ سکور کر سکتے ہیں کہ دیکھیں جناب، ہمیں معیشت اس حال میں ملی تھی، یہ معاملہ تھا، لیکن ہم نے بڑے مشکل فیصلے کیے اور ہم یہاں پہ اب حالات کو لے آئے، لہٰذا ہم ہی ہیں جو مینیج کر سکتے ہیں. لیکن یہ پریکٹیکلی ہوگا، سنیں میں کہتا ہوں ہو بھی جائے، لیکن فی الحال ہم نے تو اس وقت کی بات کر دی ہے نا کہ آج کیا ہو رہا ہے. انٹرسٹنگ چیز یہ ہے سب سے کہ کل تک جو باتیں اپوزیشن کرتی تھی وہ آج عمران خان صاحب کر رہے ہیں، اور وہ باتیں جو عمران خان صاحب کرتے تھے وہ اب حکومتی ٹیم کر رہی ہے. اگر آپ یہاں پہ دکھائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ شاید ایک لفظ بھی تبدیل نہیں ہے، صرف چہرے تبدیل ہیں، کریکٹر تبدیل ہیں، کردار بدل گئے ہیں، باتیں وہی ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے جو ایک سٹیٹمنٹ دیا جس پہ بڑی لیدے بھی ہوئی، جس کے بارے میں نے ہارون صاحب سے، اس پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ کیا یہ وارننگ تھی یا یہ کوئی تھریٹ تھا، یا آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی وش تو نہیں خدا نخواستہ ہو سکتی؟ آپ ایسے ہمیشہ ہی کہتے ہیں غداری کے مقدمے نہیں ہونے چاہیے. میری بات سنیں، میں وزیر اعظم شہباز شریف کو جتنا محب وطن سمجھتا ہوں اتنا ہی محب وطن عمران خان صاحب کو بھی سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں غداری کا مقدمہ نہیں ہونا چاہیے، اب بھی میرا یہی موقف ہے، لیکن ہمارے سیاستدانوں کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. عمران خان صاحب کو کیا ضرورت ہے ایسی بات کرنے کی؟ وہ کیوں اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں، کیا جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں کہ ایسی باتیں کرتے ہیں؟ دیکھیں، ریاست پاکستان ہے تو ان کی سیاست ہے. اگر پاکستان کا وجود خدا نہ خواستہ خطرے میں ہو تو یہ کہاں سیاست کریں گے؟ یہ کہاں وزیر اعظم بنیں گے؟ یہ کہاں وزیر اعلیٰ بنیں گے؟ یہ صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے. اب دیکھیں، ویسے کردار آپ کا یہ ہے کہ آپ گرفتاری کے خوف سے جا کے کے پی میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ راہداری ضمانت لے رہے ہیں. بھئی اتنے بہادر ہیں تو آئیں نا سامنے، چھوڑ دیں. اگر آپ کو گرفتار کرتے ہیں تو آپ کے سیاسی قد میں تو اضافہ ہوگا، لیکن آپ اگر دبک کے بیٹھ گئے ہیں کہ نہیں بیٹھوں گا نہیں، لیکن عوام کا درد بڑا، میں وہاں سے بیٹھ کے باتیں کروں گا. اسی طرح کسی سیاسی لیڈر کی بات کر لیں، وہ کوئی بات ہوتی ہے پہلے ضمانت لینے چلا جاتا ہے. اب بار بار جو ہلالی صاحب بھی بات کر رہے تھے نا غریب کی، میں ایک آپ سے ہلالی صاحب بڑی انٹرسٹنگ بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں، امیر آدمی کو فرق نہیں پڑتا، اس کے پاس اتنے وسائل ہیں، بقول آپ کے جو آپ نے ابھی بتایا بھی کہ 1% جو ہے وہ تو 9% کا مالک ہے. غریب آدمی جو ہے، جس کو ہم غریب کہتے ہیں، اصل میں تو وہ غربت کی لکیر سے نیچے کی زندگی گزار رہا ہے، وہ مانگ تانگ کے اپنا گزارا کر لیتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس مہنگائی کا سب سے بڑا شکار لوئر مڈل کلاس اور مڈل کلاس ہے.
सफेद पोश तबका हमारे जैसा जो है वो सफेद पोश तबका जो है सबसे ज्यादा हिट वो होता है। खुदा का वास्ता कि उस सफेद पोश तबके के लिए भी कुछ पॉलिसी होनी चाहिए, कोई ऐसी पॉलिसी हो कि सिर्फ ऐलानात ना हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज बड़ा अच्छा फैसला किया, उन्होंने कहा जी काबीना को हम पेट्रोल कम कर देंगे, अफसरों को पेट्रोल कम कर देंगे। भाई अच्छी बात है, लेकिन ये मेक श्योर करें कि ये सिर्फ ऐलान ना हो। वाकई जो सरकारी अफसर हैं, जो इस तरह के लोग हैं, क्या एक वजीर जो अपने इलेक्शन पे 20 करोड़ खर्च कर सकता है, वो अपना 20,000 का पेट्रोल नहीं दिलवा सकता? मैं तो कहता हूँ ये खत्म ही होना चाहिए सरकारी पेट्रोल। बिल्कुल सही है जी। हिलाली साहब आप कुछ कमेंट करना चाह रहे हैं, कर लें, फिर मैं ब्रेक की तरफ जाती हूँ। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये बात करते हैं कि इमरान खान ने कहा क्या। उसने कहा कि अगर इकोनॉमिक कोलैप्स हो जाए और अगर हम इसी तरीके से अनस्टेबल डिस्टेबलाइज रहें तो इस मुल्क को टूटने का इम्कान है और 3 टुकड़े हो सकता है। मैं कहता हूँ 3 नहीं 4 टुकड़े हो सकता है। अमेरिका का प्लान ये है, और कर्नल पीटर्स ने आके टेलीविज़न में भी बताया है 5-7 साल पहले, और मैं हर वक्त कहता हूँ कि इनका प्लान ये है कि इस न्यूक्लियर पावर को डिस्टेबलाइज करें और इसके न्यूक्लियर एसेट्स को पैसे दे के निकाल दें। जैसे उसने कहा यूक्रेन, जैसे कजाकिस्तान, जैसे दूसरे सोवियत रिपब्लिक्स थे जिनको कहा गया ये लो पैसे और अपने हथियार दे दो। एक दफ़े जब उनके हथियार चले जाते हैं तो फिर हम शिकार बन जाते हैं, कोई भी बड़ा मुल्क हो जिसके पास हमारे से ज़्यादा ताकत हो। तो ये कहना कि ये गलत था कहने के लिए, मैं कहता हूँ कि रोज़ इसको हमें इस मुल्क को रिमाइंड करना चाहिए, याद दिलाना चाहिए रोज़ कि तुम 3 टुकड़े नहीं 4 टुकड़े हो सकते हो, और हो जाओगे अगर तुम इस तरीके से बिहेव किया। एक दूसरी बात जो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, हमारा मिडिल क्लास, जो इमरान खान बिल्कुल सही कह रहे थे कि हमारा मिडिल क्लास जो है 42% पाकिस्तान का मिडिल क्लास था 2009 में, और इस वक्त 36% है। 6% कम हो गया है और बड़ा तकलीफ़ उनको उठाना पड़ा है। बिल्कुल सही, और इसलिए उठाना पड़ा है कि इकॉनमी मैनेज ठीक नहीं हुई थी। इसलिए हुआ है कि अभी भी जब एक चीफ मिनिस्टर निकलता है 25 गाड़ियां उसके पीछे होते हैं, हालांकि 210 रुपया पेट्रोल का कीमत आ गया है। देखिए, हालांकि 37% ज़्यादा खर्च हो रहा है अमीर लोगों पे इस वक्त पब्लिक एक्सपेंडिचर से, और सिर्फ 14% खर्च हो रहा है गरीबों पे। प्लीज़ अंडरस्टैंड, पूरी दुनिया में ये एक फैक्टर है कि जब आप टैक्स निकालते हैं और लेवी करते हैं, इट डिपेंड्स कि वो आदमी कमा कितना रहा है, इनकम के हिसाब से। क्यों नहीं ये करते हैं? बिल्कुल ठीक है। तकलीफ क्या है आपको? मैं आपको बताता हूँ। मैं आपको बता, इंडिया में क्या हुआ। इंडिया में आपको पता है, इसने नहीं 1% इस मुल्क फ्यूडल्स हैं। इस मुल्क में फ्यूडल्स, इंडिया में फ्यूडल्स नहीं है, उन्होंने अबॉलिश कर दिया फ्यूडलिज्म। मगर इधर 1% लोग 22% कंट्रोल करते हैं एरेबल लैंड, वो जमीन जो इसको काश्त कर सकते हैं आप। क्यों? और कभी भी नहीं लैंड रिफॉर्म्स हो सकी। क्यों आप अपने आप पे चलिए लाली साहब, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। हम ब्रेक से वापस आकर इकोनॉमी के ऊपर ही मजीद बात करें। अब जो मेजर्स लिए जा रहे हैं, क्या उससे हमारी जो इकोनॉमी है वो स्टेबल हो जाएगी या नहीं, और वाकई कुछ अच्छे दिन आ जाएंगे कुछ मुश्किल फैसलों के बाद। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक जी। मईशत पर बात हो रही है, तो इस वक्त हमें ज्वाइन किया डॉक्टर मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने। माहिर मईशत भी हैं और IMF के साथ पर्सनली काम कर चुके हैं, तो ज़ाहिर इस हवाले से उनका वसी तजुर्बा भी है और एक्सपर्टीज़ भी। उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि ये कहा जा रहा है कि अब मुश्किल फ़ैसले जो हम ले रहे हैं उसके बाद मुल्क जो है उसकी मईशत स्टेबल हो जाएगी, बहाल होने लगेगी और हम दिवालिया होने से बच जाएंगे। क्या हम ये उम्मीद रखें? जनाब देखिए, पाकिस्तान का जो इस वक्त खसारा है ना फॉरेन एक्सचेंज के मामले में, वो सालाना तकरीबन कोई 34 से 40 अरब डॉलर है। जो अभी आपका IMF के साथ समझौता होने वाला है वो मेरे ख्याल में ज्यादा से ज्यादा कोई 1.5-2 अरब डॉलर
रह गए हैं, अगर वो एक्सटेंड भी करे तो वो 3 अरब डॉलर हो जाएंगे। इसमें फर्क बहुत है। लेकिन IMF के साथ समझौते के बाद ये होता है कि वर्ल्ड बैंक और ADB और बाकी दीगर अदारे भी जरा पुख्ता दिल से वो आपको लेंडिंग करेंगे। लेकिन पाकिस्तान की जो मसला है वो बहुत ही गंभीर है, और IMF का जो प्रोग्राम है वो आपका सिर्फ जो फॉरेन एक्सचेंज का दिवाला है उसको खत्म करने का कोई भी उसमें ये लिखा ही नहीं है। वो तो ये कह रहा है कि आपका फिलहाल आपकी जो कर्जों की अदायगी है वो अपने कर्जों की अदायगी वो बरकरार रहेगी, तो जिन्होंने आपको कर्जे दिए उनके पैसे गारंटी हो जाएंगे, वरना पाकिस्तान की जो रिजर्व हैं वो तो बहुत ही कमजोर रहेंगी। आपका जो सबसे बड़ा मसला है वो इस वक्त अंदरूनी इन्फ्लेशन का भी है, और उनकी जो इस वक्त इन्फ्लेशन पॉलिसी है वो बिल्कुल नाकामयाब रही है। वो सिर्फ इंटरेस्ट रेट को इस्तेमाल करते रहे हैं, और इसके खिलाफ मैंने PTI की हुकूमत भी बहुत शोर मचाया। उस वक्त भी जो गवर्नर था वो यही करता। स्टेट बैंक की पॉलिसी बहुत ही वो है पाकिस्तान की मौजू नहीं है। ये यहाँ पर इंटरेस्ट रेट चलता ही नहीं है, मनी सप्लाई को कंट्रोल करना चाहिए। अभी जो लेकिन डॉक्टर साहब मिफ्ता इस्माइल तो कह रहे हैं कि 1-1.5 महीने तक सूरत हाल बेहतर हो जाएगी, हम तो रिलीफ देने की पोजीशन में होंगे। सुनते आ रही है ना, कब कितने लोगों से सुनते आ रहे हैं। देखिए जब चीज एक गलत डायरेक्शन में जा रही है, अभी तो इससे वो यू टर्न तो लेना है कि नहीं लेना। अभी यू टर्न स्टॉक मार्केट में देख लें क्या हुआ है। स्टॉक मार्केट ने क्या किया, जो मंडी है जो बिल्कुल सट्टाबाजी पे चल रही है और बड़े उन्होंने पैसे बनाए, उन्होंने भी आज एक अपनी जो तशवीश का इजहार कर दिया। 900 पॉइंट आपकी स्टॉक मार्केट गिरती है। हालांकि उसको मैं ज्यादा इकोनॉमिक अहमियत नहीं देता, लेकिन वो सेंटिमेंट की रिफ्लेक्शन करती है। मेरे ख्याल में तो ये इन्फ्लेशन 20% से 25% तक जाएगी, और अभी वापस आने का कोई इम्कान नहीं है। इस वक्त हम जो इकोनॉमिक टर्म्स में कहते हैं मॉनेटरी ओवरहैंग बहुत ज्यादा है मुल्क में। इतनी ज्यादा मनी सप्लाई इन्होंने बढ़ाई है, और अभी वेलोसिटी बढ़ेगी। तो मेरे ख्याल में तो जब तक बजट डेफिसिट को आपने कम से कम 4-5% ऑफ GDP कम नहीं किया, यानी कि एक्सपेंडिचर्स को आपने कम से कम 15% फौरन नहीं कम किया इस बजट के अंदर, तो पाकिस्तान के दिवाला हो जाए। अच्छा पाकिस्तान का मेरा और आपका दिवाला नहीं है। एक आखिरी बात सुन लें, ये हुकूमत का दिवाला है, और वो अपने अखराजात नहीं कम कर रहे। कोई भी अखराजात नहीं कम किया। हर डिपार्टमेंट में इनको 15% कम करना पड़ेंगे, इंक्लूडिंग डिफेंस। देखिए हम ये नहीं चाहते कि गोला बारूद कम हो, हम चाहते हैं जो इनके बाकी पर्स हैं, जिसे कहते हैं स्केल टू टीथ रेशो, जुडिशरी में हर डिपार्टमेंट में इनको कमी करनी पड़ेगी। अच्छा डॉक्टर साहब, एयर कंडीशनर और इसी पर जोर है। अपनी तनख्वाहें सब बढ़ाई जा रहे हैं, और ऐसे खर्चे कर रहे हैं जैसे कि कोई वो देखे जो फॉरेन टूर्स पर जा रहे हैं। मैं कहता हूँ पाकिस्तान का दिवाला हो रहा है, और ये किस तरफ जा रहे हैं अभी तो मुझे तो कोई उम्मीद नहीं नजर आती। अच्छा डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा, या ना हो डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि अब अगर IMF या दूसरे इदारे या दूसरे मुल्क इन्हें कुछ दे देते हैं, तो हुकूमती टीम तो ये कहती है कि हम डॉलर को वापस 180 रुपये तक ले आएंगे। आपको क्या ऐसा होना मुमकिन नजर आता है? जनाब देखिए, डॉलर किस कीमत पर रुकता है वो इल्म मेरे पास नहीं है। ये कोई नजूम का इल्म होगा इनके पास। हमने तो जो 40 साल इकोनॉमिक्स में सीखा, और हमारे PhD बेहतरीन यूनिवर्सिटियों से है और इदारों में काम किया, ये पता नहीं, ये तो मांग के ऊपर है कि भाई डॉलर की मांग। मैं कह रहा हूँ कि अगर आपका खसारा क्या होता है कि जो डॉलर की मांग है वो ज्यादा होगी, और जो उसकी सप्लाई है वो कम होगी, तो ऐसे हालात में उसकी कीमत कैसे कम हो जाएगी? मुझे समझाइए, ये कौन से इल्म है इनके पास? ये कैसे हो सकता है? और अगर 180 पर आ भी गया तो आपका और मेरा क्या हो जाएगा, उसमें क्या फर्क पड़ेगा? बात तो ये है कि आज हमारी अंदरून जो मुल्क के अंदर जो कीमतें हैं उनका क्या होगा, वो काबू से बाहर है। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, थैंक यू सो मच। अभी आपको तो उम्मीद नजर नहीं, लेकिन हम दुआ जरूर करते हैं कि अल्लाह ताला कुछ हालात में बेहतरी पैदा करे। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही, इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।